जैसा जैसा वर्ल्ड कप क्रिकेट का सीज़न नज़दीक आता जा रहा है, पाकिस्तान की परफॉर्मेंस पे बहुत ज़्यादा जिक्र हो रहा है। पाकिस्तानी जो है वो क्रिकेट को पसंद भी बहुत ज़्यादा करते हैं और उसके बारे में क्रेज़ी भी बहुत ज़्यादा है। ऑस्ट्रेलिया के ख़िलाफ़ पाकिस्तान की वन डेज और टी ट्वेंटी में बहुत बुरी पोजीशन रही, लेकिन उसके बाद टेस्ट क्रिकेट में पाकिस्तान ने कमाल की परफॉर्मेंस दी है और अब देखते हैं कि वर्ल्ड कप जो आने वाला है क्रिकेट का, उसमें पाकिस्तानी टीम की कैसी परफॉर्मेंस होगी और उनसे क्या उम्मीद की जा सकती है। आज हमारे साथ लंदन में पाकिस्तान और दुनिया के मायानाज बॉलर और क्रिकेटर सरफराज नवाज साहब मौजूद हैं, आइए हम उनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। सरफराज साहब, ये बताइए कि पाकिस्तान ने जो अभी क्रिकेट में पहले वनडे और टी ट्वेंटी में तो बहुत ही बुरी पोजीशन थी, उसके बाद उन्होंने टेस्ट क्रिकेट में एकदम से बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दी है और ख़ास करके यूनुस खान के आने के बाद जिसने कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस दी है, तो आप पाकिस्तान की ये जो फ्लक्चुएटिंग पोजीशन है इसके बारे में क्या कहेंगे? देखें जी, जो आपने कहा है कि पहले टी ट्वेंटी और उसके बाद फिर ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ ओडीआई में जो बड़ी पुअर परफॉर्मेंस रही है, उस वक्त मैं ये कहूँगा कि टीम में काफ़ी आपस में इख्तलाफात भी थे और अफरीदी का प्रेशर पड़ा हुआ था कि उसको कैप्टन बनाया जाए और मोइन खान इस तरह की हरकतें कर रहा था, और उसके बाद जो प्लेयरों के ग्रुप बन गया, जिसकी वजह से मैं कहूँगा कि ये इख्तलाफात की वजह से ऐसा हुआ है। और आपने देखा कि आखिरी मैच में ये जो आपके कैप्टन मिसबा हैं उसको ज़बरदस्ती प्रेशर डाल के और उसको फारग किया गया, और लेकिन उसके बाद आप देखें जो टेस्ट मैचेस और उसके बाद यूनुस खान टीम में आए हैं, एक आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस हुई है। और ये यूनुस खान को पहले मोइन खान ने ये कह के निकाल दिया कि ये फ्यूचर प्लान का हमारा हिस्सा नहीं है, तो अब आप देखें वो हिस्सा ना होने के बावजूद उसने जो परफॉर्मेंस दी है और उसके बाद मिसबा ने जो परफॉर्मेंस दी है वो भी फ्यूचर का हिस्सा नहीं था, इसलिए अफरीदी को पुश कर रहे थे। तो ये मैं कहूँगा कि टीम में जो इस तरह की चीज़ें चल रही हैं इसके ऊपर शहरयार साहब ने सख्ती से नोटिस लिया है और वो जहाँ तक आ गए हैं कि उन्होंने कहा कि दो अहदे नहीं रख सकते, और ये दो अहदों का मामला बिल्कुल शहरयार ने ठीक कहा कि एक अहदे के ऊपर कंसंट्रेट किया जाए और उसको इम्प्रूव किया जाए। यानी कि आपके कहने का ये मकसद है कि जो यूनुस खान को टीम से ड्रॉप किया गया था वो बिल्कुल सिलेक्शन कमेटी का गलत फैसला था, और सिलेक्शन कमेटी अक्सर ऐसे फैसले करती है जिसकी वजह से टीम को बहुत ज़्यादा नुकसान होता है, तो सिलेक्शन देखें जी उसको डिग्रेड कर दिया, उसको जो इनका ए और बी सी सिस्टम है अपने प्लेयर्स के ऊपर, और उसको बी ग्रेड में रखा यूनुस खान को। इसके ऊपर मैंने भी बड़ा अखबार और मीडिया में ये बातें की कि ये बड़ी सर ज्यादती है, टी ट्वेंटी का विनर कैप्टन है और उसको बावजूद इसके और उसको डिग्रेड किया जा रहा है, और या तो उसको टीम से निकाल दें या फिर एक कैटेगरी में रखें, जिसके ऊपर उस वक्त के चेयरमैन जो थे सेठी साहब, उन्होंने इसके ऊपर ज़ाती एक्शन करके और उसको शकील शेख ने सपोर्ट किया जो इस्लामाबाद क्रिकेट के और प्रेजिडेंट हैं और उसके बाद गवर्निंग बोर्ड के मेंबर हैं, स्पोर्ट्स कमेटी के इंचार्ज हैं, इन दोनों ने मिलकर ये चीज़ की है कि इसको वापस आना चाहिए। और उसके बाद फिर शहरयार ने भी आप ये कह दिया है जो आप मौजूदा चेयरमैन हैं कि इसको आइंदा वर्ल्ड कप में भी लेके जाना है ओडीआई में। यानी कि शाहिद अफरीदी ये कोशिश कर रहे थे कि वो वर्ल्ड कप से पहले पहले कप्तान नामजद हो जाएँ और मिसबा की छुट्टी हो जाए। देखें मीडिया पर शाहिद अफरीदी ने वाजिया आके कहा है और आप बार बार ये जो अभी दोबारा सुन रहे हैं, शाहिद अफरीदी ने यह वाजिया किया था कि जी क्रिकेट बोर्ड को अब से ऐलान कर देना चाहिए कि कौन कैप्टन है, मिसबा है या मैं है, ताकि हम मैं अगर बनाते हैं तो अपना मैं फिर उसको फॉर्मेट करूं। तो इस तरह की मीडिया में आके टीवी पे जो बातें कर रहा था, हालां दोनों ने पहला चेयरमैन सेठी ने भी ऐलान किया हुआ था कि 2015 वर्ल्ड कप का जो कैप्टन है वो मिसबा ही है, उसके बाद शहरयार साहब ने भी जो अब चेयरमैन है उन्होंने भी ये ऐलान कर दिया था कि मिसबा ही कैप्टन है, उसके बावजूद अफरीदी और चंद जो मीडिया के जो मुफाद परस्त हैं वो हो सकता है अफरीदी से कोई मुफाद परस्ती करती हूँ और उसको प्रोजेक्ट टीवी पे जो करते हैं आगे, कराची का एक बहुत बड़ा चैनल है स्पोर्ट्स का, और उनके ऊपर मुझे शक पड़ रहा है क्योंकि फाइनेंशियल फायदे लेके इस तरह सपोर्ट करती हैं। इसका मतलब है कि यूनुस खान के आने की वजह से टीम में यूनिटी भी पैदा हुई है और प्लेयर्स को मोटिवेशन भी मिली है, जिसकी वजह से तमाम प्लेयर्स की जो है वो परफॉर्मेंस बहुत अच्छी हो गई।
دیکھیں یونس ایک ایماندار پلیئر ہے اور ہی پلیز فار دا ٹیم اور ٹیم کے لیے وہ بالکل جان بھی دیتا ہے. تو آپ نے اس کا بیان یہ دیکھا ہی ہوگا کہ اس نے ایک بیان میں کہا ہے کہ مجھے جس طرح ڈیگریڈ کر رہے ہیں ایسا ہے کہ مجھے گولی مار دی جائے. یہ اس نے انڈیا میں آ کے واضح بیان دیے ہیں. تو ایک آدمی اتنا ڈسہارٹن ڈس اپوائنٹ ہوا ہے اور اس طرح کے بیان دے رہا ہے اور اس کی اپ پرفارمنس دیکھیں. اور میرا خیال میں اگر معین خان کے پاس کوئی میں کہوں گا کہ ذاتی کوئی شرم ہو تو اس کو استعفیٰ دے دینا چاہیے تھا اب تک. تو نیوزی لینڈ کے خلاف آپ کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ پاکستان کی یہی کنسسٹنٹ پرفارمنس رہے گی اور جو سیریز شروع ہونے والی ہے اس میں اچھا پرفارم کریں گے؟ دیکھیں نیوزی لینڈ کی ٹیم آسٹریلیا سے کافی بہتر ہے. آسٹریلیا کی آپ ٹیم دیکھیں, پاکستان ایک کے خلاف ہاری ہے 100+ رن سے, لیکن نیوزی لینڈ کی ٹیم میں اسپنر بھی اچھی ہیں اور اس کے بعد ان کے بیٹس مین بھی بہتر ہیں اور اس کے بعد ان کی فیلڈنگ بھی اچھی ہے اور جان بھی مارتے ہیں. تو نیوزی لینڈ سے میرا خیال ہے کہ بہتر مقابلہ ہوگا, لیکن اب پیچھے جو وہ ہیں وہ سوٹ کرتی ہیں پاکستان کو. اس کے بعد اگر ورلڈ کپ کی آپ بات کر لیں وہاں سے, تو ورلڈ کپ میں تو تیز پیچھے ہوں گی اور بالکل ان لائک جو یو اے ای میں پیچھے ہیں, بریک لے رہی ہیں, ٹرن لے رہی ہیں, سلو ہیں. تو یہ بالکل مختلف سینیریو سامنے آئے گا آسٹریلیا میں. آسٹریلیا ہارڈ اینڈ فاسٹ پیچھے تیز, اور اس کے بعد نیوزی لینڈ ہے. ان دو ملکوں میں ورلڈ کپ ہے اور جو جہاں پہ گیند موو بھی ہوگا, تیز بھی نکلے گا اور فاسٹ بولروں کو مدد ملے گی. آپ کے ہم نام سرفراز نے بڑی اچھی پرفارمنس دی ہے, تو آپ ان کا کیا فیوچر دیکھتے ہیں پاکستانی ٹیم میں؟ دیکھیں وہ ایک اچھا پلیئر نکلا ہے اور آل راؤنڈر کے شکل میں میں کہوں گا کہ ہمارے پاس لوور ڈاؤن کوئی آل راؤنڈر اچھا وکٹ کیپر یا بیٹس مین یا بولر نظر نہیں آیا. تو یہ اگر لوور ڈاؤن آ کے نمبر 7 پہ اگر بیٹنگ کریں اور اس کے بعد کیپنگ کریں, تو وہاں ہمیں جو ایک فقدان نظر آ رہا تھا آئندہ کے لیے وہ بہتر ہو سکتا ہے. کیونکہ اب اوپن کی اگر بات کریں تو حفیظ اس وقت ان فٹ تھا, اب حفیظ فٹ ہو چکا ہے اور وہ اوپن میرا خیال ہے اس لیے بھی کرے گا کہ ایک آف اسپنر کی شکل میں بھی وہ بالنگ کرتا ہے اور اس لیے اس کی یوٹیلیٹی ایز آل راؤنڈر اوپنر اور آف اسپنر پاکستان کی ضرورت رہے گی. سعید اجمل بھی اس وقت لندن میں موجود ہیں اور ان کا لو بورو یونیورسٹی میں جو ہے وہ ان کا میکینیکل ٹیسٹ وغیرہ بھی ہوگا, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ورلڈ کپ سے پہلے یہ کلیئر ہو جائیں گے اور ورلڈ کپ میں کھیل سکیں گے؟ دیکھیں سعید اجمل میں کہوں گا کہ دنیا کا اس وقت بیسٹ بولر ہے اور اس کو کھیلتے ہوئے تقریباً جو بیٹس مین ہیں وہ گھبراتے ہیں, ان کو سمجھ نہیں آتی. اب اس کا جو ایکشن ہے اس کے اوپر جو اب اس کا جو ٹیسٹ آئے گا اس کے بعد ہی پتہ چلے گا کہ اس کے ٹیسٹ کے بعد جب یہ فرسٹ کلاس میچ اگر اجازت ہوئی تو کھیلے گا, آیا کہ اس کے ایکشن میں وہ سپن رہی ہے, وہ دوسرا جو کراتا ہے وہ گیند اسی سپیڈ سے نکلتا ہے یا اس کی جو سپن اور وہ دوسرا سلو ہو گیا ہے اور بیٹس مین کوپ کر لیتے ہیں. تو یہ اب اس کے بعد ہی پتہ چلے گا کہ اس کی بولنگ میں جو ایکشن ٹھیک ہوا ہے یا اس کے مطابق کتنی ورائٹی کم ہوئی ہے, یہ اب بعد میں دیکھنے میں پتہ چلے گا. ورلڈ کپ نزدیک آ گیا ہے, ورلڈ کپ میں آپ کیا سمجھتے ہیں پاکستانی ٹیم فیوریٹس میں نظر آتی ہے, اچھی پرفارمنس دے گی اور کیا ورلڈ کپ دوبارہ پاکستان میں واپس آ سکتا ہے؟ دیکھیں ورلڈ کپ جب آیا ہے اس میں میں یہ کہوں گا کہ زیادہ او ڈی آئی پاکستان کے پاس نہیں ہے, ان کو کچھ آرگنائز کرنا چاہیے, مختلف ٹیموں کے ساتھ او ڈی آئی کھیلیں اور ایسی پچوں پہ کھیلیں جیسے آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ کی پچھے ہیں, تاکہ ان کی یوٹیلیٹی ان پچوں کے مطابق ہو. اب یہ یو اے ای میں کھیل رہے ہیں, یہ بالکل مختلف پچھے ہیں. اب آپ نے آسٹریلیا کا حال دیکھ لیا کیا ہوا ہے. تو اس طرح کی جو چیزیں ہیں اس سے میں کہوں گا کہ جو بیٹس مین ہیں وہ اسپننگ پچ سے اگر تیز پچ پہ جائیں تو ان کا حال کوئی مجھے اتنا اچھا نظر نہیں آتا, ان لیس کہ وہ اس ایسی پچوں پہ مختلف ملکوں میں جا کے کھیلیں. سرفراز نواز صاحب, ایکسپریس نیوز کے ساتھ بات کرنے کا بہت بہت شکریہ. ابھی ہم بات کر رہے تھے پاکستان اور دنیا کے مشہور بولر سرفراز نواز کے ساتھ. انہوں نے امید دلائی ہے کہ پاکستان آنے والے وقتوں میں اچھی پرفارمنس دے گا. یونس خان کے بارے میں بھی انہوں نے بولا کہ ان کے آنے کی وجہ سے ٹیم میں جو ہے وہ بہت اچھے حالات پیدا ہو گئے ہیں, اور ورلڈ کپ پہ جانے سے پہلے اگر فاسٹ پچز پہ تیاری کی جائے, کھلاڑیوں کو کھیلنے کا موقع ملے, تو
تو وہ ورلڈ کپ میں بھی اچھی پرفارمنس دے سکتے ہیں. نسیم صدیقی، ایکسپریس نیوز، لندن.